आदाब नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान रहीम अहमद खान और आप इस वक्त मुशाहिदा फरमा रहे हैं मुशायरा तस्नीम टीवी की जानिब से एक ख़ास पेशकश। उर्दू के गुलशन में कई जादुई खुशबू वाले फूल महके हैं। ऐसे ही एक मकबूल फूल को दुनिया ने शायर जॉन एलिया के नाम से जाना। जनाब के कहे शेर आज भी ट्विटर पर ट्रेंडियान लगते हैं। जॉन एलिया के हवाले से एक ख़ास बात जो अक्सर मेरे जहन में आती है वो ये है कि जॉन एलिया से नावाकिफ़ लोग जब उनका नाम सुनते होंगे तो उन्हें ऐसा लगता होगा कि उर्दू ज़बान का शायर नहीं हो सकता और ना ही मुसलमान। हैरत का ये मौका है कि चंद लोग जहालत की बिना पर उन्हें नस्वानी भी समझने लग जाते हैं और उन जाहिलों की वजह से वो पूरी शायरा है, जबकि हकीकत ये है कि जॉन एलिया का नाम भी उनकी शख्सियत की तरह मुनफरिद है, सबसे अलग है। जॉन एलिया की तख्लीकात, उनके कलाम दिलों को छूते हैं और उनके कलाम का जादू दिलों में उतर जाता है। वो कहते हैं कि मैं उसी तरह तो बहलता हूँ और सब जिस तरह बहलते हैं। वो है जान अब हर एक महफिल की, हम भी अब घर से कम निकलते हैं। क्या तकल्लुफ़ करे ये कहने में जो भी खुश हैं, हम उससे जलते हैं। जॉन एलिया उर्दू के अजीम तरीन शायर अमरोहा हिंदुस्तान में पैदा हुए। उत्तर प्रदेश में ये एक जगह है। शायरों में सबसे ज़्यादा पढ़े जाने और सुने जाने वाले शायरों में शुमार होते हैं। हिंदुस्तान पाकिस्तान की तकसीम के वक्त पाकिस्तान चले गए, लेकिन वो अपने हिंदुस्तान को कभी नहीं भूल सके। जॉन एलिया महज 8 साल की उम्र में उन्होंने अपना पहला शेर लिखा था। तो रानाई निगाहों के लिए सामान्य जलवा, साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं। तो जिस दौर भी गुजर जाए कोई सरार जिंदगी, जब आओगी तो खोया हुआ पाओगे मुझे। मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। उर्दू के मशहूर और मारूफ शायर जॉन एलिया का जन्म अमरोहा उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान में हुआ। ये उस वक्त के शायरों में सबसे ज़्यादा पढ़े जाने और सुने जाने वाले शायरों में शुमार होते थे। हिंदुस्तान और पाकिस्तान बंटवारे के वक्त वे पाकिस्तान चले गए। महज 18 बरस के थे कि अचानक ड्रामे का मंजर ही बदल गया। मुल्क तकसीम हुआ, कत्लो गारत गिरी और लूट मार के दरमियान आबादियाँ यहाँ से वहाँ मुंतकिल होने लगी। घर वीरान होने लगे, शहर खामोश हो चुके थे। हलचल से भरपूर गलियां करवटें बदल रही थी। खामोशी फैलते फैलते चौकों की हिफाजत करने लगी। जॉन की प्यारी फरीहा कराची बहिजरत कर गई और वहीं शादी कर ली। जॉन जैसे पैदाइश शायर के एहसास दिल पर उसका क्या असर हुआ होगा, उसका अंदाज़ा उनकी शायरी के मुतालिया से लगाया जा सकता है। सुनाते हैं आपको उनके चंद अशार। तो जो रानाई निगाहों के लिए सामान्य जलवा है, जो रानाई निगाहों के लिए सामान्य जलवा है। लिबास मुफलिसी में कितनी बेकीमत नजर आती, लिबास मुफलिसी में कितनी बेकीमत नजर आती। यहाँ तो जाज़िबियत भी है दौलत ही की परवरदा, यहाँ तो जाज़िबियत भी है दौलत ही की परवरदा। ये लड़की फाका कश होती तो बस सूरत नजर आती। चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं। चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं। हाँ दवा दो मगर ये बतला दो ये आराम तो नहीं हुआ। चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। हाँ दवा दो मगर ये बतला दो ये आराम। जॉन की तीनों बड़े भाई एक एक करके बाहिजरत कर चुके थे। उनकी वालिदैन की मौत ने जॉन को बहुत तोड़ा था। अब वो अकेले रह गए थे। तन्हाई इस कदर काटने लगी थी कि तमाम करीबी रिश्तेदार नकल व मकानी कर चुके थे।
جون کو اپنی زمین کی خاک کے ہر ذرے سے پیار تھا. اس کی گلیاں اور کوارٹر ان کے پورے جسم میں دوڑ رہے تھے. ان کے لیے ہجرت آسان نہیں تھی، لیکن وہ اپنے پیارے وطن سے علیحدگی پر مجبور ہوئے. وہ بھی کراچی میں آباد ہو چکے تھے، لیکن وطن سے جدائی کی چیخیں ان کی شاعری میں بہت دیر بعد بھی سنائی دیتی رہی. سناتے ہیں آپ کو ان کے چند کلام. اپنی متاع شوق لٹا کر میرے لیے بازار اتفاق میں نادار ہی رہو. میں نے یہ کب کہا تھا محبت میں نجات، میں نے یہ کب کہا تھا وفادار ہی رہو، جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا، جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا، غم میں کبھی سکون رفاقت نہ دے سکا، جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا، غم میں کبھی، جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا. ایک بہت زیادہ شراب پینے والے نے زاہدہ کے ہاتھ پر بیعت کی اور معاشی مسائل نے بھی اس کے حساس دل کو متاثر کیا. جون جیسے عالم کو کسی تعلیمی ادارے میں اچھی خدمات حاصل کرنی چاہیے تھی، لیکن طبیعت کے اعتبار سے وہ اس طرف مائل نہیں تھے. پیٹ کی آگ سیاہی کے دھبوں سے نہیں بجھا سکتے. وفا کے عہد سے ہمیشہ کے لیے بندھے ہوئے رسالوں کی عدالت سے انہیں تعاون حاصل ہوا. جون نے شادی کی، 3 بچے ہوئے. چوتھے بچے کے بعد وہ اور اس کی بیوی الگ ہو گئے. 50 سال کی عمر میں جون اذیت ناک تنہائی کے جہنم میں جل رہا تھا. تم حقیقت نہیں ہو، حسرت ہو، جو ملے خواب میں وہ دولت ہو. تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو اور اتنے ہی بے مروت ہو. تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں، یعنی ایسا ہے جیسے فرقت ہو. یہ میری آرزو، میرے سوا تمہیں سب شاعروں سے وحشت ہو. کہتے ہیں میری آرزو ہے کہ میرے سوا تمہیں سب شاعروں سے وحشت ہو. کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا، تم میری زندگی کی عادت ہو. کس لیے دیکھتے ہو آئینہ، تم تو خود سے بھی خوبصورت ہو. داستاں ختم ہونے والی ہے، تم میری آخری محبت ہو. اردو میگزین انشا. اسی کو نکالنے کے دوران زاہدہ حنا سے ان کی ملاقات ہوئی تھی. عشق ہوا تھا، شادی ہوئی تھی، 3 بچے بھی ہوئے تھے، لیکن رشتہ زیادہ نہ چل سکا. پھر 1984 میں ان کا طلاق ہو گیا. خفا مزاج کے جون غم میں ڈوب گئے. شاعری سے لے کر زندگی تک میں خود کو برباد کرنے کی بات کرنے لگے. ایلیا اور زاہدہ کی 80 کی دہائی میں طلاق ہو چکا تھا، جس وجہ سے چونیلیا کافی ٹوٹ گئے اور انہوں نے شراب نویسی کا سہارا لیا. طویل علالت کے بعد 8 نومبر 2002 کو پاکستان میں انتقال فرما گئے. بے دلی کیا یوں ہی دن گزر جائیں گے، صرف زندہ رہے ہم تو مر جائیں گے. یہ خراب آتیہ نے خیرت باختہ، صبح ہوتے ہی سب کام پر جائیں گے. فی الحال مشاعرے کی اس قسط میں اتنا ہی. آپ ہم سے جڑے رہیے گا. ملاقات ہوتی ہے ایک اگلی کہانی، ایک اگلے شاعر کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت. آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.